दोस्तों, आज हम दुनिया की मुकद्दस तरीन जगह यानी जन्नतुल बकी के बारे में बात करेंगे। ये वो जगह है जहाँ 70,000 लोग बिना हिसाब किताब जन्नत में दाखिल होंगे। ये वो जगह है जहाँ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कब्र मुबारक से निकलकर सबसे पहले इस जगह तशरीफ लाएंगे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त था, आप एक सहाबी के साथ इस जगह तशरीफ लाए, देर तक बैठकर जन्नतुल बकी वालों के लिए दुआएं करते रहे। उसके बाद जब वापस घर गए तो आपको शदीद किस्म का बुखार हो गया। ये वो जगह है कि जहां 10,000 सहाबा इकराम मदफून हैं। यही वो जगह है जहां हजरत फातिमा, इमाम हसन, हजरत उस्मान गनी, हजरत अब्बास, हजरत बीबी फातिमा और आपकी अज़वाज मुत्तहरात, बेटे और बेटियों की कब्रें हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर सहाबी की शान निराली थी, मगर एक वाहिद सहाबी थे जिनकी मौत पर अल्लाह का अर्श भी हिल गया था। सुभान अल्लाह। जहाँ पर एक अजीब सी खुशबू आ रही है, इस मिट्टी की ऐसी महक है कि जो दिल को सुकून और रूह को ताजगी फराहम कर रही है। इस मिट्टी से खुशबू क्यों ना आए जहाँ हजारों सहाबा किराम मदफून हैं। अल्लाह ताला तमाम मेरे देखने और सुनने वालों को यहाँ की जियारत नसीब फरमाए। तमाम देखने वाले कमेंट बॉक्स में अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह जरूर लिखें। ए अल्लाह के प्यारे नबी, आखिरत में हमारी शिफात करने वाले, हमें सच्चा रास्ता दिखाने वाले, अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले, आप पर लाखों दुरूद सलाम हो। दरख्तों के पत्तों के बराबर, समंदर की झाग के बराबर, रेत के जर्रों के बराबर, सूरज की किरणों के बराबर, पानी के कतरों के बराबर, हत्ता के दुनिया में पाए जाने वाले लोगों की सांसों के बराबर जन्नतुल बकी से वो सामने हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा मुबारक भी दिखाई देता है, जहां हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। जन्नतुल बकी का पुराना नाम जन्नतुल बकी अल गरकत था। गरकत एक ऐसा पेड़ है जो वीरान जगह पर आज भी पाया जाता है। ये कांटेदार दरख्त होता है कि जन्नतुल बकी का ये हिस्सा उस वक्त वीरान था। इस जगह बेशुमार झाड़ियां और गरकत के पेड़ पाए जाते थे। हदीस में जन्नत के इस टुकड़े का नाम से जन्नतुल बकी अल गरकत है। अरबी लोग इसको अल बकी पुकारते हैं, जबकि हम इस जगह को जन्नतुल बकी कहते हैं। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये जगह शहर से बाहर थी। उस वक्त इसकी लंबाई चौड़ाई 100 मीटर के दरमियान थी। अब ये तकरीबन 18 एकड़ में है। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जन्नतुल बकी और मस्जिद नबवी के दरमियान एक छोटा सा मोहल्ला था जिसे अगवात कहते थे। बनु उमैया के दौर में भी ये मोहल्ला था। उसके बाद बनु अब्बास के दौर में भी वो मोहल्ला कायम रहा। फिर खिलाफत उस्मानिया के दौर में इस मोहल्ले को मुनहदिम कर दिया गया। जन्नतुल बकी में दाखिल होते ही पहली कब्र हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्ते जिगर बिनते रसूल हजरत फातिमा की है। लाखों दरूदो सलाम हो हजरत फातिमा और उनकी औलाद पर। उनके साथ ही उनके प्यारे बेटे इमाम हसन की कब्र है, जिसके बारे में हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन मेरा बेटा है, हुसैन अली का बेटा है। हजरत हसन की शक्ल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मिलती थी। साथ ही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हजरत अब्बास की कब्र है। ये जो 3 कब्रें आपको दिखाई दे रही हैं, ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 बेटियों की हैं, जिनमें हजरत उम्मे कलसूम, हजरत ज़ैनब और हजरत रुकैया शामिल है। इनमें से 2 की शादी हजरत उस्मान से हुई। ये तीनों बेटियां हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के ऐलान से पहले पैदा हुई। हजरत ज़ैनब की शादी खालाजाद अबुल आस से हुई। हजरत ज़ैनब की एक बेटी अमामा थी, जिसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज्यादा मोहब्बत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की हालत में उनको गोद में उठा लिया करते थे। एक दफा एक नज्जाशी ने कीमती अंगूठी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे में दी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अंगूठी अपनी नवासी अमामा को तोहफे में दे दी। जब हजरत ज़ैनब इस दुनिया से रुखसत हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इसी जगह अपने हाथों से कब्र में उतारा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गमगीन दिल के साथ फरमाया, मैंने अल्लाह से दुआ की, ए अल्लाह इसकी कब्र की तंगी और गम को हल्का कर दे। अल्लाह ताला ने मेरी दुआ को कबूल फरमाया और इसके लिए आसानियां पैदा कर दी। ये कब्र हजरत आयशा की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत आयशा से इंतहा की मोहब्बत थी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर हजरत आयशा की गोद में था। इस कब्रिस्तान में सबसे पहले असद बिन जरारा और उस्मान बिन मजलूम को दफन किया गया। इस कब्रिस्तान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुत्तहरात में सौदा बिनते समा, हफ्सा बिनते उमर, ज़ैनब बिनते खुज़ैमा, उम्मे सलमा, जवेरिया बिनते हारिस, हुबैबा,
सफिया और मारिया की कब्रें भी इसी जन्नतुल बकी में हैं। इसके अलावा एक कब्रिस्तान को इस लिहाज से भी फजीलत हासिल है, इसी जगह 10 अशरा मुबशरा सहाबियों में से 5 इसी जगह दफन हैं। उन 5 सहाबियों में उस्मान बिन अफ़ान, तलहा बिन अब्दुल्ला, अब्दुर्रहमान बिन औफ, साद बिन अबी वकास, साद बिन सैद शामिल हैं। प्यारे दोस्तों, ये सामने वाली कब्र इमाम बिन मालिक की है। इसी जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे बेटे इब्राहिम बिन मोहम्मद की कब्र है। ये कब्र साद बिन अबी वकास की है। इसके अलावा वो इसी जगह अब्दुल्ला बिन मसूद और फातिमा बिनते असद की कब्रें हैं। दोस्तों, इसी जगह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस प्यारे सहाबी की कब्र है जिनकी कब्र पर 70,000 फरिश्ते नाजिल हुए। जन्नत के सरदार फरिश्ते जिब्राइल ने उस दिन रेशमी लिबास पहना था। जब इनकी रूह फरिश्ते आसमान पर लेकर पहुंचे तो उस वक्त उनके आने की वजह से अल्लाह का अर्श भी झूम उठा। साद बिन माज की वजह से पूरा कबीला मुसलमान हो गया। ये कबीले के सरदार थे। मुसलमान होते ही इन्होंने अपने कबीले वालों को कहा कि जब तक तुम लोग मुसलमान नहीं हो जाते उस वक्त तक मेरा तुमसे बातचीत करना हराम है। साद बिन माज के कबीले वाले उनकी इतनी इज्जत करते थे कि शाम होने से पहले तमाम लोग मुसलमान हो गए। ग़ज़वा खंदक के मौके पर जब यहूदियों ने कुरैश मक्का का साथ दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस बात की खबर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के साथ इनके किलों का मुहासरा किया। साद बिन माज के यहूदियों से बहुत अच्छे मरासिम थे, चुनांचे उनके कहने पर साद बिन माज को सालिस मान लिया गया। उन्होंने कहा कि साद बिन माज जो भी फैसला करेंगे हमें मंजूर होगा। साद बिन माज ने फैसला किया कि जो लोग जंग करने वाले थे उन लोगों को कत्ल किया जाए, जबकि उनके बच्चों और औरतों को कैदी बना लिया जाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका ये फैसला सुनकर बहुत खुश हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तूने अल्लाह के फैसले के मुताबिक अपना फैसला फरमाया। जब मक्का के लोग हिजरत करके आए तो अबू उबैदा बिन जर्राह को साद बिन माज का भाई बनाया गया। अबू उबैदा बिन जर्राह ने अबू बकर सिद्दीक की तबलीग कर इस्लाम कबूल कर लिया। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके बारे में फरमाया, अगर मेरी उम्मत में कोई सादिक और अमीन है तो वो अबू उबैदा बिन जर्राह है। जब जंग बदर के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश की राय मालूम की, तुम्हारी क्या राय है कि किस तरह कुरैश के साथ जंग की जाए, तो साद बिन माज ने कहा कि हम तो आप पर ईमान लाए हैं और इस बात की तस्दीक की है कि आप अल्लाह के सच्चे नबी और रसूल हैं। अल्लाह की कसम जिसने आपको नबी बनाकर भेजा, अगर आप हमें समंदर में भी कूदने को कहेंगे तो हम समंदर में भी कूद पड़ेंगे। साद बिन माज की बातें सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। जिस सहाबी ने मदीना में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया उनका नाम उस्मान बिन मस्कून है। जन्नतुल बकी में सबसे पहले कब्र इनकी खोदी गई। इसके बाद अंसार में से असद बिन जर्रारा की कब्र खोदी गई। इस वक्त जन्नतुल बकी का कुल रकबा 1,80,000 मुरब्बा मीटर है। प्यारे दोस्तों, ये वो जगह है जहाँ बहुत से सहाबा किराम को दफन किया गया। वाक़या हुर्रा को कौन नहीं जानता, जब यजीद ने 3 दिन तक मस्जिद नबवी के अंदर घोड़े बांधे, जब 3 दिन तक मस्जिद नबवी में कोई भी नमाज न हुई, जब बहुत से सहाबियात की इज्जत से खेला गया। दोस्तों, ये जो रास्ते आपको दिखाई दे रहे हैं इन जगहों पर भी किसी वक्त कब्रें थी। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे पहले जिस शख्स के लिए जमीन शक होगी वो मैं होगा, उसके बाद अबू बकर, फिर उमर और उसके बाद मैं अहले बकी के पास जाऊंगा और वो मेरे साथ जमा होंगे। उसके बाद मैं अहले मक्का का इंतजार करूंगा। जन्नतुल बकी के दरवाजे के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 फूफियों की कब्रें हैं, जिनमें एक का नाम सफिया जबकि दूसरे का नाम अता का है। सफिया साद बिन अबी वकास की वालदा थी, जबकि तीसरी फूफी की कब्र भी जन्नतुल बकी में है जिसका नाम उर्वा है, जो कि हजरत उस्मान गनी की वालदा थी। ये जन्नतुल बकी में ताजा कब्रें हैं। इस कब्रिस्तान में भी जन्नतुल मुअल्ला की तरह 5 साल के बाद कब्रों को खोल कर पुरानी हड्डियों को नीचे दफन करके उसके बाद ऊपर एक और कब्र बना दी जाती है। हमारी मस्जिद में अक्सर कहा जाता है कि जन्नतुल बकी में लोगों को दफन नहीं किया जाता। ये हमारे सामने एक जनाजा है। इसके अलावा इन लोगों को भी इसी जगह दफन किया जाता है जो उम्रा अदा करने के लिए दूसरे मुल्कों से आते हैं और उनकी वफात भी
مدینے میں ہو جاتی ہے۔ یہ اس قبرستان میں رہنے والی بلی ہے جو اسی جگہ رہ رہی ہے جہاں 10 صحابہ کرام مدفون ہیں، جہاں پاس ہی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ ہے۔ اس قبرستان میں نہ جانے کتنے تابعین، کتنے صحابی، کتنے امام اسی جگہ دفن ہے۔ یہ دائی حلیمہ کی قبر ہے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی ماں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا۔ حلیمہ سعدیہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے احترام میں کھڑے ہو جاتے، حتیٰ کہ اپنی چادر مبارک بھی بچھا دیتے۔ یہ قبر عثمان غنی کی ہے۔ جب ان کو شہید کیا گیا تو ان کی قبر اپنے باغ میں تھی، پھر امیر معاویہ کے دور میں اس باغ کو جنت البقیع میں شامل کر دیا گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آدھی رات کو اس جگہ تشریف لاتے اور فرماتے، تم پر سلام ہو اے مومنوں کے گھر والوں، اگر اللہ نے چاہا تو ایک مدت کے بعد ہم بھی تم سے ملنے والے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی انسان کے 2 حرموں میں سے ایک میں موت ہو جائے تو وہ امن والا اٹھایا جائے گا۔ پیارے دوستوں، مسجد نبوی میں ایک جنازے کے دوران اڑتا ہوا ایک عجیب و غریب گھوڑا آسمان سے نیچے زمین پر آیا اور آ کر ایک جنازے کے قریب کھڑا ہو گیا، لیکن پھر وہاں پر اللہ کا ایک ایسا معجزہ ہوا کہ جسے دیکھ کر وہاں پر موجود تمام لوگ اللہ اکبر کے نعرے لگانے لگے۔ یہ جان کر یقیناً آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، اس لیے آج کا یہ ویڈیو آپ سبھی کے لیے بہت خاص ہے۔ آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں اور اسے اپنے دوستوں تک بھی ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے۔ تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، مسجد نبوی اللہ کے پیارے نبی جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی مسجدوں میں سے ایک مسجد ہے۔ اسلام کا دوسرا سب سے مقدس ترین مقام ہے۔ مسجد نبوی سعودی عربیہ کے مدینہ شہر میں موجود ہے۔ سعودی دور میں اس کی سب سے بڑی توسیع 1994 میں ہوئی تھی۔ آج کے اس وقت میں تو پیغمبر کے حجرے کے نام سے جو جانا جاتا ہے وہ اس مسجد کے جنوب مشرق کونے میں بنا ہوا ہے۔ اس میں اللہ کے پیارے نبی جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو دفن کیا گیا۔ اسی پر گنبد خضرا بنایا گیا تھا۔ یہ مسجد نبوی کی سب سے نمایاں نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ پیارے دوستو، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ جو شخص خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے سعودی عرب جاتا ہے تو پھر وہ لازمی طور پر عمرہ یا حج کرنے کے بعد میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے مدینہ شریف بھی ضرور جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جن لوگوں کو مدینہ کی مٹی نصیب ہو جاتی ہے، یعنی کہ جن کا انتقال مدینہ شریف میں ہو جاتا ہے، تو وہ بڑے ہی خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں۔ پھر ان کا جنازہ بہت ہی اہتمام کے ساتھ جنت البقیع کی طرف لے جایا جاتا ہے اور پھر وہیں پر یعنی کہ جنت البقیع میں ہی ان کو دفن کر دیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر مسلمان کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ وہ عمرہ یا حج کرنے کے لیے سعودی عرب ضرور جائے اور پھر جب وہ عمرہ یا حج کرنے کے بعد جب مدینہ شریف میں چلا جائے تو پھر وہ وہاں سے واپس لوٹ کر نہیں آئے، یعنی کہ ان کا وہیں پر انتقال ہو جائے اور ان کو مدینے کی ہی مٹی نصیب ہو جائے۔ لیکن دوستو، ایسے بہت ہی کم لوگ ہوتے ہیں جن کا انتقال مدینہ میں ہوتا ہے اور ان کو مدینہ کی مٹی نصیب ہوتی ہے۔ زیادہ تر لوگ حج یا عمرہ کرنے کے لیے سعودی عرب جاتے ہیں اور پھر مکہ اور مدینہ میں زیارت کرنے کے بعد خیریت سے واپس اپنے گھر کو لوٹ آتے ہیں۔ لیکن بہت ہی کم خوش نصیب لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مدینہ میں زیارت کرنے کے لیے جاتے ہیں اور پھر ان کا وہیں پر انتقال ہو جاتا ہے، ان کو مدینہ کی مٹی نصیب ہو جائے۔ ایسے خوش نصیب لوگ بہت ہی کم ہوتے ہیں۔ دوستو، اسی طرح سے ایک شخص تھا جو کافی دنوں سے اس بات کو لے کر بے چین تھا کہ وہ کب عمرہ یا حج کرنے کے لیے مکہ مدینہ جائے، یعنی کہ اس کی یہ دلی خواہش تھی کہ وہ ایک بار حج یا عمرہ کرنے کے لیے مکہ مدینہ ضرور جائے، لیکن ہر بار اس کے ساتھ میں کچھ ایسا ہو رہا تھا کہ جس کی وجہ سے وہ مکہ مدینہ میں نہیں جا پا رہا تھا۔ اس کے پاس میں پیسہ روپیہ سب کچھ موجود تھا، لیکن پھر بھی نہ جانے اس کے ساتھ میں ایسا کیوں ہو رہا تھا کہ جس کی وجہ سے وہ مکہ مدینہ
نہیں جا پا رہا تھا، لیکن اس بار اس نے اللہ سے رو رو کر بہت دعائیں کی، بہت منتیں کی، اور اللہ نے اس بار اس کی اس دعا کو قبول بھی فرما لیا۔ اسی لیے اس بار اس نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ اس بار چاہے کچھ بھی ہو جائے، اس بار وہ ہر حال میں خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے سعودی عرب ضرور جائے گا، اور پھر مکہ سے مدینہ شریف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے بھی ضرور جائے گا۔ اس کے بعد کافی محنت مشقت کرنے کے بعد آخر کار وہ سعودی عرب پہنچ گیا۔ وہاں پر جا کر سب سے پہلے تو اس نے خانہ کعبہ یعنی اللہ کے گھر کی زیارت کی، اور وہاں پر خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ کر زاروں قطار رونے لگا اور رو رو کر اللہ سے دعائیں کرنے لگا۔ آس پاس کے لوگ اس کو دیکھ رہے تھے، مگر وہاں پر موجود سب لوگ جانتے تھے کہ یہاں پر آنے کے بعد ہر مسلمان کی حالت ایسی ہی ہو جاتی ہے۔ ہر مسلمان کا یہاں پر آنے کے بعد دل رونے کو کرتا ہے اور گڑ گڑا کر اللہ سے دعائیں کرنے کو دل چاہتا ہے۔ ایسا ہی حال اس شخص کا بھی ہو رہا تھا، یہ بھی زاروں قطار روئے چلا جا رہا تھا۔ اس کے بعد اس نے بہت ہی اہتمام کے ساتھ عمرہ ادا کیا اور اللہ کی عبادت کی اور اپنے گناہوں کی معافی طلب کی، اور پھر یہاں پر عمرہ خیریت کے ساتھ ادا کرنے کے بعد وہ مدینہ شریف کی طرف چل پڑا۔ آج وہ بہت ہی زیادہ خوشی محسوس کر رہا تھا، اس کی خوشی اس کے چہرے سے ہی جھلک رہی تھی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے آج اس نے اپنی زندگی کی تمام خوشیاں پالی ہوں۔ جب وہ مدینہ شریف میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہوا تو اس کے بعد بھی وہ بہت زاروں قطار رونے لگا۔ روضہ رسول کی جالی کو پکڑ کر اس کے آنسو تھم نہیں رہے تھے۔ یہ دیکھ کر وہاں پر موجود سیکورٹی والے دوڑ کر اس کے پاس آئے، کیونکہ اس جگہ پر سیکورٹی والے کسی کو زیادہ دیر تک رکنے نہیں دیتے، لیکن اس وقت اس کی حالت اتنی زیادہ خراب ہو رہی تھی کہ وہ کسی کو بھی اپنے قریب نہیں آنے دے رہا تھا۔ وہ تو بس حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی جالی مبارک پکڑ کر اپنا سر ٹکائے بھی روئے جا رہا تھا۔ اس کا حال بہت برا ہو رہا تھا۔ پھر ایک دم سے اس کی حالت ایسی ہو گئی کہ وہ وہیں پر بیٹھ کر سیدھا زمین پر لیٹ گیا۔ یہ دیکھ کر وہاں پر موجود تمام لوگ پریشان ہو گئے اور سوچنے لگے کہ شخص کو اچانک سے کیا ہو گیا۔ یہ ابھی تو رو رو کر اللہ سے دعائیں کر رہا تھا اور ابھی یہ بے ہوش ہو کر گر پڑا ہے۔ پھر وہاں پر آس پاس میں جو سیکورٹی والے موجود تھے وہ دوڑ کر اس کے پاس پہنچے اور پھر اسے اٹھانے کے لیے اس کے چہرے پر پانی چھڑکنے لگے، لیکن وہ تو اپنے ہوش سے بالکل بیگانہ ہو چکا تھا، اس کی سانسیں اکھڑنے لگی تھی۔ یہ دیکھ کر وہاں پر موجود سبھی لوگ بہت پریشان ہو گئے کہ آخر اس شخص کو اچانک سے یہ کیا ہو گیا ہے۔ پھر فوراً اس سیکورٹی والے اسے اٹھا کر ہاسپٹل لے گئے، لیکن وہاں پر جانے کے بعد ڈاکٹروں کی طرف سے انہیں جو خبر ملی اسے سن کر وہ سب کے سب بہت زیادہ پریشان ہو گئے، کیونکہ ڈاکٹروں نے ان سے کہا کہ اس کے بچنے کی امید بہت کم ہے، اس کے پاس میں وقت بہت کم بچا ہے، اس لیے فوراً ہی اس کے گھر والوں کو انفارم کر دیا جائے۔ اس شخص کے ساتھ میں یہاں پر کوئی بھی اس کا اپنا موجود نہیں تھا، لیکن پھر جب چھان بین کی گئی تو پتا چلا کہ یہ ایک ٹریول ایجنٹ کے ذریعے سے یہاں پر آیا تھا، اس لیے پھر فوراً ہی اس ٹریول ایجنٹ سے کانٹیکٹ کیا گیا اور اس کو بتایا گیا کہ آپ کے ذریعے سے اس نام کا ایک مسافر یہاں پر آیا ہوا ہے اور وہ اس وقت بہت بیمار چل رہا ہے، اس کے بچنے کی امید بہت کم ہے، اس لیے فوراً ہی اس کے گھر والوں نے یہ خبر پہنچا دو اور ان سے یہ بھی پوچھا جائے کہ اگر ہمیں آگے ہمیں کیا کرنا ہے۔ پھر ٹریول ایجنٹ نے فوراً ہی اس کے گھر والوں کو اطلاع کر دی، یعنی کہ ان کے گھر والوں کو اس بارے میں بتا دیا اور ان کو اس بارے میں پوچھا گیا کہ اس کے انتقال کے بعد میں میت کو گھر پر بھیجنا ہے یا پھر وہیں پر مدینہ شریف میں دفن کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان لوگوں نے اس بندے کی خواہش کے بارے میں بھی معلوم کیا۔ یہ سن کر گھر والوں نے بتایا کہ اس کی بہت زیادہ خواہش تھی کہ اس کو وہیں پر یعنی کہ مدینہ شریف کی ہی مٹی نصیب ہو جائے، اس کے لیے یہاں اللہ سے رو رو کر وہ دعائیں بھی کرتا تھا اور اللہ سے کہتا تھا کہ یا اللہ میں جب بھی خانہ کعبہ اور مدینہ شریف میں جاؤں تو مجھے وہیں پر موت آ جائے اور مجھے وہیں کی مٹی نصیب ہو، اور پھر اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ اس کو وہیں پر موت آ گئی، اسی لیے پھر اس کے گھر والوں نے اس بات کی انہیں اجازت دے دی کہ اس کو وہیں پر یعنی کہ جنت البقیع میں ہی دفن کر لیا جائے۔ پھر وہاں کے نمائندوں نے اس کی تدفین کے لیے بہت اچھا اہتمام کیا، اس کو غسل دینے کے بعد اس کی نماز جنازہ پڑھائی جانے لگی۔ تمام لوگ نماز جنازہ پڑھنے کے لیے امام صاحب کے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ اس وقت
वक्त वहां पर काफी लोग मौजूद थे, जिनकी तादाद कम से कम 500 लोगों के आसपास बताई जा रही है। इससे पता चलता है कि ये शख्स बहुत खुश नसीब था जो इसके नमाज जनाजा में इतने लोग मौजूद थे। अब इमाम साहब नमाज जनाजा मुकम्मल करके जैसे ही वहां से हटे तो एकदम से मदीना शरीफ में तेज तेज हवाएं चलने लगी। किसी को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अचानक से मौसम को ये क्या हो गया। फिर अचानक ही इमाम साहब की नजर आसमान की तरफ गई तो उन्हें ऐसा फील हुआ जैसे कोई परिंदा नुमा चीज उड़ती हुई उनकी तरफ आ रही हो। धीरे धीरे वो चीज उनके करीब आती गई, साथ ही साथ उनका वजूद भी उसका बड़ा होता चला गया। इमाम साहब बहुत गौर से उस चीज को देख रहे थे और सोच रहे थे कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। लेकिन यहाँ पर हैरानी की बात ये थी कि इमाम साहब के पीछे जो लोग खड़े हुए थे वो सब के सब नॉर्मल खड़े थे। ऐसा लग रहा था जैसे कि पीछे खड़े लोगों को कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। फिर अचानक ही वो परिंदा नुमा चीज नीचे आई तो इमाम साहब के होश उड़ गए, क्योंकि उन्होंने देखा कि वो कोई परिंदा नहीं बल्कि वो तो एक घोड़ा था जो उड़ता हुआ चला आ रहा था। फिर वो घोड़ा बिल्कुल उस जनाजे के करीब आकर रुक गया। ये देखकर इमाम साहब बहुत ज्यादा परेशान हो गए और साथ ही पीछे मुड़ मुड़ कर भी देख रहे थे, लेकिन पीछे के लोग सब लोग नॉर्मल लग रहे थे। देखकर इमाम साहब को पक्का यकीन हो गया था कि ये मनासिर सिर्फ और सिर्फ वही देख पा रहे हैं। इस वजह से वो बिल्कुल खामोश होकर खड़े हो गए और फिर इन मंजर को अपनी आंखों से देखने लगे। फिर वो घोड़ा उस मैयत के करीब गया और उसके कान के पास जाकर खड़ा हो गया और उसको गौर गौर से देखने लगा और फिर एकदम से उसने अपनी दोनों टांगों को ऊपर उठाया और एक तेज आवाज में हिनहिनाने लगा। ये सब कुछ करने के बाद वो घोड़ा जिस तरह से आया था फिर वैसे ही उड़ता हुआ वापस आसमान में कहीं गुम हो गया। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कोई फरिश्ता अपना रूप बदलकर इस मैयत के पास में आया था, इसका इस्तकबाल करने के लिए इसके पास आया था। देखकर इमाम साहब वहीं सजदा रेज हो गए और उस शख्स के लिए अल्लाह से दुआएं करने लगे कि या अल्लाह इसको जन्नत में आला से आला मकाम अता करना, अगर ये गुनहगार है तो इसकी बख्शिश फरमाना। और इसके बाद इमाम साहब ने पीछे खड़े लोगों को इशारा किया कि मैयत को दफनाने का वक्त करीब हो गया है। उसके बाद तमाम लोग मैयत की तरफ बढ़े और मैयत को अपने कंधों पर उठा लिया और फिर अल्लाहु अकबर नारों के साथ जन्नतुल बकी की तरफ ले जाने लगे। इधर इमाम साहब बहुत मुतमईन नजर आ रहे थे, क्योंकि वो समझ चुके थे कि ये इंसान अल्लाह के बहुत ही ज्यादा नजदीक है। इसी वजह से अल्लाह ने उसे ऐसा मंजर दिखाया है। अल्लाहु अकबर। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने पर न सिर्फ वीडियो को लाइक करें बल्कि अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।